बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। धूप में बैठना कैसा है? हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धूप और साए में बैठने से क्यों मना फरमाया और इसके नुकसानात क्या हैं? आज की वीडियो में हम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों और जदीद मेडिकल साइंस की क्या रिसर्च है इस पर बात करेंगे। नाजरीन, इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। ज़िंदगी के हर शोबे में इस्लाम हमारी रहनुमाई करता है। यही वजह है कि आज 1400 साल गुजरने के बावजूद पैगम्बर इस्लाम की तालीमात ना सिर्फ मुसलमानों के लिए बल्कि हर इंसानी माशरे के लिए मिशल राह है। जदीद साइंस भी इन तालीमात से मुतासिर है और ये कहने पर मजबूर हो गई है कि इंसानी वजूद की सालमियत इस्लामी तालीमात पर अमल पैरा होने से मुमकिन है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाएं जानिब रो बाकिबला होकर आराम फरमाते थे। आज साइंस कहती है कि दिल बाएं तरफ है। अगर बाएं तरफ लेटें तो दिल के अमराज पैदा होने का कभी खतरा होता है, क्योंकि बाएं करवट लेटने से मैदा और आंतों का बोझ दिल पर पड़ता है, जिसकी वजह से दौरान खून और दिल की हरकत में कमी पैदा हो जाती है। नींद के बारे में तजर्बात से ये चीज़ वाज़े हुई कि जिन मरीज़ों को मुसलसल दाएं करवट सुलाया गया वो मरीज़ बहुत जल्द सेहतयाब हो गए, और जिन मरीज़ों को बाएं करवट सोने दिया गया वो मरीज़ बेचैन ही रहे। जदीद तहकीक से ये बात वाज़े है कि दाएं तरफ सोना दिल और मैदे के अमराज से बचाता है, हत्ता के बेहोशी और मुसलसल बेहोशी से भी महफूज रखता है। इसी तरह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर मुबारक नरम न था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर चमड़े का था। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि उन्होंने कहा, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो आप एक बनी हुई चटाई पर लेटे आराम फरमा रहे थे। आपकी पुश्त अनवार और उस चटाई के दरमियान कोई बिस्तर न था। चटाई के निशानात आपके पहलू पर ज़ाहिर हो रहे थे। चमड़े के तकिए पर टेक लगाए थे जिसमें खजूर की छाल भरी हुई थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आरामदेह बिस्तर इस्तेमाल नहीं फरमाते थे। आज साइंसी तहकीक ने ये बात साबित कर दी है कि आपका ये मामूल तबी असूलों के मुताबिक और बेशुमार फ़वाइद पर मुश्तमिल था। साइंसी माहिरीन ने अपनी रिसर्च में आरामदेह बिस्तर के नुकसानात कुछ इस तरह बयान किए हैं। एक चुस्त और चलता फिरता इंसान जब आरामदेह बिस्तर इस्तेमाल करता है तो उसके उज़लात ढीले पड़ जाते हैं। वो ज़िंदगी के आम मामूलात में सुस्त हो जाता है। बहुत ज़्यादा नर्म और आरामदेह बिस्तर गुर्दे पर बुरा असर छोड़ता है, हत्ता के गुर्दे की नालियों में एक पेचीदा वर्म पैदा हो जाता है। आरामदेह बिस्तर रीढ़ की हड्डी को भी बहुत नुकसान पहुंचाता है। बच्चों की हड्डियां नरम होती हैं। अगर उनको आरामदेह बिस्तर इस्तेमाल कराया जाए तो उनकी हड्डियां टेढ़ी हो जाती हैं और पूरी ज़िंदगी माजूरी उनका मुकद्दर बन जाती है। अमेरिकी काउंसिल फॉर हेल्थ ने अपनी हालिया रिपोर्ट में चमड़े का जिक्र भी किया है। उनका कहना है कि चमड़े का बिस्तर बवासीर, कमर दर्द, असाबी कमज़ोरी और उज़लात पे खिंचाव का वाहिद इलाज है। इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धूप और साया में बैठने से मना फरमाया है। नाजरीन, इंसान को सूरज की अशद ज़रूरत है, इसलिए अल्लाह ताला ने कायनात की एक मखलूक सूरज बनाया। इंसानी ज़िंदगी में उसके बहुत सारे फ़वाइद हैं। इनमें से एक अहम फ़ायदा धूप हासिल करना है। ये धूप इंसान के साथ तकरीबन तमाम मखलूक़ात की ज़रूरत है। इंसान के तमाम तर अमाल का दारोमदार धूप पे है। इस धूप से हमें दीगर फ़वाइद के अलावा जिस्मानी फ़वाइद भी मिलते हैं। सारे फ़वाइद के होते हुए साइंसी तिब ने धूप में सोना मुज़र करार दिया है। हालांकि इस्लामी तिब में धूप में सोने की ममानत या नुकसान का जिक्र नहीं है। अलबत्ता धूप और साया के दरमियान बैठना या सोना इस्लाम में मना है।
حضرت بریدہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دھوپ اور سایہ کے درمیان بیٹھنے سے منع کیا ہے۔ اسی طرح سنن ابو داؤد میں روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی دھوپ میں ہو اور سمٹ جائے کہ بعض حصہ دھوپ میں اور بعض سایہ میں ہو تو کھڑے ہو جاؤ، یعنی وہ جگہ چھوڑ دو۔ دھوپ میں نکلنا، اس میں بیٹھنا اور خصوصاً سردی کے موسم میں دھوپ میں لیٹ جانا یہ امر طبی ہے، لیکن حدیث کی روشنی میں دھوپ اور سائے کے درمیان بیٹھنا یا لیٹنا منع ہے۔ اس حدیث میں جو ممانعت آئی ہے اس میں اہل علم کے درمیان کچھ اختلافات ہیں۔ بات یہ ہے کہ یہ ممانعت ادب و ارشاد کے زمرے میں ہے، اسے کراہت پہ محمول کی جائے، حرمت پہ نہیں، کیونکہ حرمت پہ دلالت کرنے کے لیے نص چاہیے۔ گویا دھوپ اور سائے کے درمیان لیٹنا یا بیٹھنا مکروہ ہے، حرام نہیں ہے۔ آدھا دھوپ میں آدھا سائے میں بیٹھنے کا طبی نقصان یہ بیان کیا جاتا ہے کہ میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے کہ اس طرح کرنے سے انسان کے خون کی گردش میں فرق آ جاتا ہے، یعنی جو حصہ دھوپ میں ہوگا اس میں خون کی گردش تیز، جبکہ جو حصہ چھاؤں میں ہوگا اس میں گردش آہستہ ہو جائے گی۔ لازمی طور پر یہ گردش کا دو رخ ہونا اس کے لیے بیماری کا سبب بن سکتا ہے۔ سبحان اللہ، کیا حکمتیں ہیں! فرمان رسول میں جب سائنس کا وجود نہیں تھا تب ہی سب بتا دیا۔ ایک روایت میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دھوپ اور سائے والی جگہ پر بیٹھنے سے منع فرمایا اور فرمایا یہ شیطان کے بیٹھنے کی جگہ ہے۔ اس روایت میں شیطان کے بیٹھنے کی جگہ سے مراد یہ ہے کہ شیطان جیسے پریشان کرنا چاہتا ہے اس کو ایسی جگہ پر بیٹھنے یا لیٹنے کی طرف راغب کرتا ہے، اور گویا اس جگہ پر کسی شخص کے بیٹھنے یا لیٹنے کا سبب شیطان بنتا ہے، اور اس سے شیطان اپنے مقصد کہ وہ شخص تکلیف اور دکھ میں مبتلا ہو کامیاب ہو جاتا ہے، کیونکہ شیطان جس طرح انسان کے دین کا دشمن ہے اسی طرح اس کے بدن کا بھی برا چاہنے والا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ آپ علیہ السلام کا یہ حکم طبی اعتبار سے ہے کیونکہ اس میں نقصان کا اندیشہ ہے، ورنہ شرعاً اس طرح کرنے میں کوئی گناہ نہیں، بلکہ اس سے بچ جانا بہتر ہے۔ یعنی یہ حکم وجوبی اور تاکیدی نہیں ہے بلکہ مشفقانہ اور خیرخواہی پر مبنی ہے۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اوندھے منہ لیٹنے سے منع فرمایا۔ اوندھے منہ لیٹنے سے تمام اعضاء ہضم اور اعضائے رسیہ اوندھے اور بے ترتیب ہو جاتے ہیں۔ اس کا سب سے پہلا نقصان دماغ پر پڑتا ہے۔ دماغی لہریں اپنی ترتیب سے ہٹ کر دوسرے منفی رخ اختیار کر لیتی ہیں، حالانکہ وہ مسلسل مثبت انداز سے انسان کو فائدہ پہنچاتی ہیں۔ جب یہ لہریں منفی آتی ہیں تو آدمی کو ڈراؤنے خواب آتے ہیں، حتیٰ کہ ماہر نفسیات کے مطابق ایسے شخص کی زندگی کا رخ اپنی ترتیب سے ہٹ جاتا ہے اور وہ الٹی سوچ کا حامل ہو جاتا ہے۔ اسی طرح احادیث میں زیادہ سونے سے منع فرمایا گیا ہے۔ زیادہ سونے سے بدن میں سستی اور کسل مندی پیدا ہو جاتی ہے، جس سے جہاں دنیا کے کاموں میں حرج پڑتا ہے اور وہاں دین کو بھی سریع نقصان پہنچتا ہے۔ زیادہ سونے سے مرگی، ہسٹیریا اور بے خوابی کے مرض میں اضافہ ہوتا ہے۔ زیادہ سونے سے آنکھوں کے امراض، خاص طور پر پپڑوں کے ورم پیدا ہوتی ہے۔ زیادہ سونے سے بدخوابی کا مرض پیدا ہو جاتا ہے، اور بدخوابی کے مریضوں کے لیے تو زیادہ سونا سم قاتل سے کم نہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ خیر۔